हमेशा की तरह पैसा जीत गया। कल तक जिसे हम लोग अपना हीरो मान रहे थे, हर एक ज़ुबान पे तला रिव्यू, तला, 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 तला हो रही थी। आज वो तला साहब जो हैं, चंद टकों पर बिक गए हैं। अगर उसने पैसे नहीं भी लिए, तो भी उसने बहुत ही बड़ी ज़्यादती की है सारी अवाम के साथ। और अनस और रजब का जो मैच था, सेम वही सिचुएशन बन चुकी है। और अब ये लग रहा है कि ये भी प्री प्लान्ड था सारा। और ये यहाँ पर जैसे अनस फ़ायदा उठाना चाहता था रजब से, और रजब फ़ायदा उठाना चाहता था अनस अली से, ऐसे ही तलहा फ़ायदा उठाना चाहता था डकी से। ठीक है? और वो उसने उठा लिया, लेकिन अब अवाम इतनी भी बेवकूफ़ नहीं है कि हर बार तुम लोग उनको बेवकूफ़ बनाओगे और वो बेवकूफ़ बनते रहेंगे। ऐसा अब नहीं होने वाला। इस पे आज करेंगे बात। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि डक्की की एक तारीख़ है कि जैसे ही वो किसी मामले में फंसता है, तो उसके अंदर वो अपने दोस्तों को इन्वॉल्व करता है और दोस्तों की मिन्नतें समाजतें करके उस मसले से वो निकल आता है मक्खन में से बाल की तरह। आप अगर बदला ब्रदर की बात करें, तो जब बदला ब्रदर इसके ऊपर वीडियोज़ बनाता था, तो इसने नदीम नानीवाला की हेल्प ली और बदला ब्रदर को किडनैप करवाया, उसको मरवाया, फिर उसके ऊपर केस करवाए, उसको जेल में बंद करवाया, पूरे 7 दिन तक वो जेल में रहा। और फिर ये उसके घर जाके इसने उसकी वालिदा और उसकी वाइफ से स्टाम्प पे साइन करवाए कि अगर बदला ब्रदर अपनी एफआईआर जो उसने डकी पे करवाई हुई थी वो वापस ले लेता है, तो मैं उसको मतलब कि अपना कंप्लेन वापस ले लेता हूँ, जो उसने डकी पे करवाई थी। मतलब डकी ने उस पे करवाई थी कि ये मेरी वाइफ को रोस्ट करता है, ठीक है? तो हमेशा से ही डकी का यही रहा है, ठीक है? डकी की एक हिस्ट्री है। डकी जो है वो क्रिमिनल माइंड का इंसान है और शातिर दिमाग का इंसान है, और वो मौका मुनासिबत देख के गिरगिट की तरह रंग बदल लेता है। उसने 2 एडिटर्स जो रखे थे लड़के, उनके साथ इतना बुरा सलूक किया कि एक वो जान से नहीं गए। ये तला रिव्यू ने क्यों नहीं देखा? तला रिव्यू ने पहले बड़ा शोर मचाया, मेरे अब्बा को उठा लिया, डकी ने स्कैम किया है, डकी ने गलत कोर्स लॉन्च किया, ये किया, वो किया। तो लोगों ने उसको सर आँखों पे बिठाया कि हाँ, तुमने हमारी आँखें खोल दी, ये कोर्स तो फ्री में मिल रहे हैं और ये तीनों मिल के हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं। लेकिन आज जब डकी ने ये देखा कि भई तला की वजह से मेरी फ़ैन फ़ॉलोइंग जो है मुझसे नाराज़ है, मेरे सब्सक्राइबर्स ड्रॉप होने लगे हैं, उसके बाद बाकी लोग भी मंज़र-ए-आम पे आ गए हैं, जिन-जिन के साथ मैंने ज़्यादतियाँ की हैं, जिन-जिन को मैंने माज़ी में मतलब कि तकलीफ़ें पहुँचाई हैं, जिसमें शाम इदरीस, इसके अपने एडिटर और बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे, एक लंबी फ़हरिस्त है। तो अब जी ये पहले तो खामोश रहा, इसने देखा कि भई अब बात जो है वो बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है। तो हमेशा की तरह ये सारा मलबा नदीम नानीवाला और रजब पर डाल के साइड पे हो गया। तो मैं सिर्फ़ तला रिव्यू से ये पूछूँगी कि जो उसकी कहानियाँ बैठ के सुन रहा है, ऐसे हुआ, वैसे हुआ, इसने प्लान किया, उसने प्लान किया, रजब को बड़ी जल्दी थी, नदीम नानीवाले की ये प्लानिंग थी। रजब रोज़ कॉल करता था कि जल्दी लॉन्च करो कोर्स, जल्दी करो, जल्दी करो। मैं तो इसमें था ही नहीं, मैं तो चाहता ही नहीं था, मैं तो अभी ये तो अभी कोर्स जो है इसके ऊपर काम होना था, अभी तो ये वेबसाइट जो है अनकम्प्लीट थी। तो मैं सिर्फ़ तला साहब से ये पूछती हूँ कि क्या ये दूध पीता बच्चा था? क्या ये रोटी को चोची बोलता था कि इसको रजब और रानी वाला ने बेवकूफ़ बनाया? मैं नहीं इस बात को मानती। ये करता-धरता तीनों ही थे। इन तीनों ने ही साज़िश रची थी, इन तीनों ने ही प्लानिंग की थी और ये इसी प्लानिंग के लिए रजब के पास गया था। रजब की शादी में इसने घटिया-तरीन डांस किया ताकि हमेशा की तरह ये जब-जब किसी यूट्यूबर के मिलियंस में फॉलोवर्स होते हैं, ये उनके तलवे चाटने उनके पास पहुँच जाता है। जब देखता है कि इससे मुझे फ़ायदा हो रहा है, तो उसके साथ फिर वीडियोज़ भी बनाता है और जब देखता है कि इसके साथ मुझे कोई इतना फ़ायदा नहीं हो रहा, तो उसको छोड़ देता है। ठीक है? जैसा कि अरशद रील को भी इसने मुबारकबाद दी, वो शराज़ी जो है बच्चा, उसको भी हस्साम हमीद एक लड़का है, उसके जब फॉलोवर्स रातों रात लाखों में पहुँचे, उसको भी इसने विश मतलब कि मुबारकबाद दी। जैसे ये देखता है ना कि कोई सोशल मीडिया पे नया बंदा वायरल हो रहा है, जैसे एस्ट्रोलॉजी है, ये उसके तलवे चाटने पहुँच जाता है, ठीक है? और इसी तरह इसने शाम इदरीस को भी ज़लील और रुस्वा करके उसके सब्सक्राइबर्स हड़प लिए थे। फिर ये हर किसी के साथ वीडियोज़ बनाता है, सब्सक्राइबर्स इसके बढ़ते हैं और ये लोगों को इस तरह यूज़ करता है मतलब जैसे-जैसे इसको ज़रूरत पड़ती है। अब क्या हुआ है जी कि अब इसका जब रियलिटी इनकी खुली कि इन्होंने अवाम को बेवकूफ़ बनाया, तो अब क्या हुआ है कि इस बंदे ने हमेशा की तरह, ये पहले भी ऐसे ही करता है। पहले भी शाम इदरीस के टाइम भी इसने इसी तरह की कुछ हरकतें की थी, ठीक है? जब उसने दोस्ती का हाथ इसकी तरफ बढ़ाया था, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग, कॉल रिकॉर्डिंग करके किसी और तरीके से
لوگوں کے سامنے رکھ کے اس کو مزید بلیک میل کیا تھا، کیونکہ وہاں پہ اس کو کوئی وہ کہتے ہیں نا دوستی کا فائدہ نہیں ہو رہا تھا۔ اگر یہ شام ادریس سے ہاتھ ملا لیتا اس ٹائم جب یہ شام ادریس کو روسٹ کر رہا تھا، تو اس کی فین فالوئنگ اس سے ناراض ہو جاتی۔ تو اس نے کیا کیا کہ اس نے جو اس کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا، اس کا غلط استعمال کرتے ہوئے اس کی وہ جو اس کی کنورسیشن تھی آپس کی، اس کو غلط مطلب دکھا کے لوگوں کو کہ اب مجھ سے معافیاں مانگ رہا ہے یا مجھ سے دوستی کرنا چاہتا ہے یہ وہ، تو لوگوں کو یہ دکھایا کہ میں حق پر ہوں، میں سچ پر ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یوں لوگ اس سے لوگوں کا پیار بڑھتا گیا اور یہ لوگوں کو بیوقوف بناتا گیا۔ اب جب ہر چیز کھل کے سامنے آ گئی ہے اور پتہ چل چکا ہے یہ کہ کرمنل مائنڈ بندہ ہے، اور اس کے کورس کو تلا ریویو نے ایکسپوز کیا، تو تلا ریویو کو وہ آ کے بتاتا ہے کہ بھی میرا تو اس میں جو ہے نا وہ بس 10% قصور ہے، باقی سارا جو 90% قصور ہے نا وہ رجب اور ندیم نانی والا کا ہے۔ تو میں صرف تلا جی آپ سے یہ پوچھتی ہوں کہ یہ آ گیا آپ کے پاس منتیں سماجتیں کرنے، آپ نے اس کو بٹھا لیا، آپ نے یہ نہ سوچا کہ ماضی میں اس نے کتنے ہی لوگوں کے دل دکھائے ہیں۔ صرف کورس کی بات نہیں ہے، وہ ویسے بندہ دیکھے نا کہ کس ٹائپ کا وہ بندہ ہے، کتنے ہی لوگوں کی زندگیاں اس نے خراب کی ہیں، کتنے ہی لوگوں کے اس نے چینلز بند کروائے ہیں، کتنے ہی لوگوں کی اس نے روزی روٹی ختم کی ہے، ٹھیک ہے۔ بدلہ بردر کے ساتھ اس نے کیا کیا، لیکن آپ کو شرم نہیں آئی کہ آپ نے اس کو پھر بھی سپورٹ کیا اور اس کو بٹھا لیا اپنے پاس۔ وہ صفائیاں پیش کر رہے ہیں، آپ اس کی ہاں میں ہاں ملاتے جا رہے ہو، بڑا افسوس ہوا مجھے۔ تو یہاں پہ جو بات ہے جی، بات یہ ہے کہ ندیم نانی والا اور رجب جو ہیں اور ڈکی، ان تینوں نے ایک دوسرے کو یوز کیا صرف چند پیسوں کے لیے، اپنی فین فالوئنگ کو بدو بنایا، اور یہ لوگوں سے کوئی ان کی ہمدردیاں نہیں ہے۔ یہ جتنے یوٹیوبرز ہیں نا یہ سب پیسے کے پیچھے ہیں، یہ دھندا ہے پر گندا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ کوئی سنسیئر نہیں ہے کسی کے ساتھ بھی۔ ابھی تک بھی بدلہ بردر جو ہے وہ اپنی بات پہ ڈٹا ہوا ہے۔ میں کہتی ہوں وہ مرد کا بچہ ہے، وہ ملک چھوڑ کے چلا گیا لیکن اس نے اس کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے، اس نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ یہ جینون بندہ ہے، یہ ٹھیک بندہ ہے، اس نے ہمیشہ ہی اس کو ایکسپوز کیا، اس کی غلطیوں کے اوپر اس کو ٹوکا، اس کے خلاف بات کی۔ یہ بڑا ایک جگرے کا کام ہوتا ہے کہ ایک فیملی کو آپ مطلب اس لیول تک لے کے جاتے ہو ایک بندے کو کہ وہ اپنی فیملی کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے، مجبور ہو جاتا ہے، لیکن وہ حق سچ کی بات کہنے سے پیچھے نہیں ہٹتا۔ لیکن طلعہ صاحب آپ تو بڑے وہ نکلے، 2 نمبر انسان نکلے۔ آپ نے کہا تھا ویسے تو میں معاف کر دیتا، لیکن جو میرے باپ کے ساتھ انہوں نے کیا ہے نا اس پہ میں اس کو معافی نہیں دوں گا۔ تو آپ تو بک گئے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ پیسوں کے پیچھے ہی بکے ہیں، یہاں پہ ڈیلز ہوتی ہیں۔ ہمیشہ ہی ڈکی اپنے دوستوں کو انوالو کر کے اسی طرح کی ڈیلز ماضی میں بھی کرتا رہا ہے، یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اب آپ ہمارے دل سے اتر چکے ہیں، اور یہ جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں نا یہ سب گندے ہیں، غلیظ ہیں، یہ لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں، اپنا پیسہ بڑھاتے جا رہے ہیں اور عوام کو یہ نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور عوام ہماری چھوٹے چھوٹے بچے ان کو اپنا آئیڈیل سمجھتے ہیں، اپنا ہیرو سمجھتے ہیں، بہت افسوس ہوتا ہے۔ ندیم نانی والا نے بھی اب کھری کھری سنا دی ہیں جی، اس نے کہا کہ ڈکی ہمیشہ ہی ایسے کرتا ہے، مجھ سے کام نکلوا لیتا ہے، مجھے یوز کر لیتا ہے اور بعد میں سارا ملبہ مجھ پہ ڈال کے سائڈ پہ ہو جاتا ہے۔ تو تم لوگ خود یوز ہوتے ہو نا، نہ ہو نا یوز ہیں، تو ان کو ان کے کیے کی سزا مل رہی ہے سب کو، سب کو۔ چلیے جی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔